अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम थानेदार और मैं हूं आपका मेज़बान हमाद असलम। नाजरीन, आज हम पहुंचे हैं थाना डिफेंस बी में। क्राइम की सूरत हाल पर नजर डालने के साथ साथ कोरोना SOPs पर भी नजर डाली जाएगी। थाना डिफेंस बी में पोश इलाके और देहाती इलाके भी आते हैं और यहाँ पर क्राइम की सूरत हाल बदस्तूर चेंज होती रहती है, तब्दील होती रहती है और क्राइम की बढ़ती सूरत हाल के बायस शहरी खौफ में मुब्तला हो चुके हैं। पुलिस क्या कर रही है, शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए क्या क्या इक़दाम बरोए कार ला रही है और गश्त की सूरत को किस तरह बेहतर बनाने के लिए वसाइल की दस्तयाबी को यकीनी बनाया जा रहा है, ये और बहुत कुछ जानिए प्रोग्राम थानेदार में। हमारे साथ रहिएगा। आज क्या हमारे मेहमान होंगे SHO थाना डिफेंस बी और उनकी वर्किंग पर बात करेंगे। थाना डिफेंस बी के SHO नैयर निसार साहब हमारे साथ हैं। इनके साथ हम क्राइम की सूरत हाल पर नजर डालने के साथ साथ कोरोना SOPs की खिलाफवर्जी पर भी क्या ये इकदाम बरोए कार ला रहे हैं, लॉ इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से किस तरह ये पेश हैं, उस पर भी नजर डालेंगे। लेकिन सबसे पहले सवाल हम करेंगे शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, इलाका मुकीनों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्रिमिनल्स पर कैसे नजर रखे हुए हैं, किस तरह का क्राइम ज्यादा है और उसके सिद्दे बाब के लिए पुलिस क्या कर रही है। डिफेंस बी में जो हमारा इलाका बनता है जी, उसमें पोर्श एरिया भी है और इसकी सराउंडिंग में जो है वो मानावाला, चोंग, खुर्द और बीदियाँ रोड जो है ये है। यहाँ पे क्राइम जो है वो बहुत ज़्यादा क्राइम तो नहीं है, क्योंकि अभी तक अगर देखा जाए तो 463 क्राइम है हमारा इन 5 माह में। इन 5 माह में 463 क्राइम है और इस 463 में अगर आप जाएं कि क्राइम की डिफरेंशिएट हम करें तो उसमें बहुत कम है ऐसा कि जो क्राइम अगेंस्ट प्रॉपर्टी है, ज़्यादातर जो है वो फाइनेंशियल क्राइम है। ठीक है, पोश इलाके होने की वजह से जी, क्योंकि हमारे पास जो है वो 36 बैंक्स हैं, लोगों का जो है वो 489F का जो है कारोबारी हज़रात ज़्यादा रहते हैं, यहाँ ज़्यादा हैं, उनका लेन देन के मामलात हैं, वो ज़्यादा क्राइम है। 489F के अलावा किस तरह का क्राइम यहाँ पर बहुत ज़्यादा पाया जाता है? डकैती है, चोरी है और मंशात फरोशी है, क्या है? रूटीन में है, कोई बहुत ज़्यादा जो नहीं है। जो जहाँ पे लोग क्राइम करते रहे हैं उनके अगेंस्ट जो है वो हम कार्रवाइयाँ करते रहे हैं। उसमें हमारे लोकल नहीं बल्कि कुछ फॉरेनर्स भी इन्वॉल्व थे। उन फॉरेनर को जो है उनको भी अरेस्ट किया है और FIRs हुई हैं और अच्छी खासी मिकदार में इनसे मंशियात जो है वो बरामद हुई है। सिर्फ ये नहीं है कि लोकल जो कम्युनिटी है वो इन्वॉल्व है क्राइम में, बल्कि कुछ फॉरेनर्स का भी गुमान जब हुआ था और पता चला तो फिर उन पे भी FIR। ये बहुत बड़ी बात है जो आपने आइडेंटिफाई की हुई है और इंकशाफ किया है कि आप लोकल कम्युनिटी के साथ साथ फॉरेनर पर भी नज़र रखे हुए हैं और वो भी इस तरह की इलीगल एक्टिविटीज़ में मुलविस पाए जाते हैं। मंशात फरोशी में कितनी गिरफ्तारियां गैर मुल्कियों की अमल में लाई गई? ये 4 FIR जो हमारे यहाँ पे रजिस्टर्ड हैं जो कि गैर मुल्की हैं। इन गैर मुल्कियों से क्या बरामद हुआ था? इनसे जो है वो ज़्यादातर लीकर का जो है वो है। लीकर, ठीक है। शराब और चरस वगैरह भी, आइस का आजकल बड़ा इस्तेमाल हो रहा है और एलीट क्लास इस्तेमाल भी कर रही है। जी, वो भी इन पे मुकदमात हैं। कितने मुकदमात मंशात फरोशी के थाना डिफेंस बी में दर्ज हुए हैं 5 माह में? रमा साल 5 माह में 24 जो हैं वो FIRs लॉन्च। सिर्फ 24 मुकदमा दर्ज हुए हैं। तो बाकी गश्त की सूरत हाल रहती है ताकि जो शहरी हैं जो इलीगल एक्टिविटीज़ में मुलविस पाए जाते हैं उनको गिरफ्तार किया जाए और उनकी जानों को महफूज बनाया जाए, मंशात की लत से ख़ास तौर पर दूर रखा जाए। जी, गश्त जो है वो बड़ी प्रॉपर है हमारी और 24 आवर्स है। उसमें हमने शिफ्ट्स बनाई हुई हैं। उन शिफ्ट्स में हमारे जो हैं वो राइडर्स भी हैं, हमारी जो गाड़ियां हैं वो भी काम करती हैं। उसके अलावा हमारी पीरू डॉल्फिन है, वो भी हमारे साथ जो है वो पेट्रोलिंग करते हैं। क्राइम में अगर आप देखें पहले की निस्बत अब काफ़ी ज़्यादा क्राइम जो है वो डिक्रीज़ हुआ है। उसमें एक मैकेनिज्म DIG साहब ऑपरेशन ने जो है वो स्पेशली उनकी हदायत पे जो है वो हमने की है और वो है स्नैप चेकिंग। ठीक है।
اس میں کیونکہ جتنا بھی کرائم ہوتا تھا وہ کرائم اگر اس کی ریشو نکالی جائے تو 90% to 95% ایسا کرائم ہے جو آپ کے بائک سے ریلیٹڈ ہے، جو کہ بائک پہ ہی ہوتا ہے۔ ان کی بڑی پراپر چیکنگ جو ہے وہ سٹارٹ ہوئی ہے۔ اب ڈیفنس بی میں جو ہے وہ اگر پر ڈے آپ دیکھا ہے تو تقریباً کوئی 1500-1800 بائکس جو ہیں وہ چیک ہوتی ہیں ایک دن میں؟ ایک دن میں۔ اچھا، تو اس کے بعد جب دوران چیکنگ ایسے کوئی مشکوک افراد گرفتار ہوئے؟ جی کئی جو ہوتے ہیں، criminals activities میں ملوث بہت تھے؟ سے لوگ اریسٹ ہوئے ہیں، کئی لوگ ہیں جو کہ سابقہ ریکارڈ یافتہ ہیں جنہیں ہم ٹی اوز کہتے ہیں، وہ آئیں، ان سے انٹیروگیشن جب کی تو پھر انہوں نے کئی چیزوں کے انکشافات کیے۔ اسی طرح سے جو ویپن ہے وہ لوگوں سے ریکور ہوتا ہے سر، اور ان پہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب ویکنڈ چل رہا ہوتا ہے تو پوش علاقوں میں ریسز بھی ہوتی ہیں، گاڑیوں کی تیز رفتاری، پھر ایکسیڈنٹ بھی ہوتے ہیں، شراب فروشی، منشیات فروشی کا بھی استعمال ہوتا ہے، پارٹیاں بھی منعقد کی جاتی ہیں۔ پولیس سے کوئی چیز چھپ نہیں سکتی، تو پولیس پارٹیوں کے خلاف بھی کارروائیاں کرتے ہیں جہاں پہ منشیات کا بے دریغ استعمال ہوتا ہو؟ دیکھیے کسی کی پریمیسز میں جو ہے وہ جانا مطلب اس طرح سے نہیں ہے۔ اگر کوئی انفارمیشن ہو ہمارے پاس اور ہمیں کوئی پیٹ انفارمیشن ہو کہ وہاں پہ کوئی ڈرگ کا ایلیمنٹ ہے یا باقی ہے تو اس میں ہم چیک اینڈ بیلنس۔ پولیس حرکت میں آتی ہے تب؟ پولیس بہت حرکت میں آتی ہے اور جو ہے وہ جو بھی غیر قانونی اگر کوئی کارروائی وہاں پہ ہو رہی ہوگی تو اس میں جو ہے وہ پولیس اپنا کام کرے گی۔ بالکل ٹھیک ہے۔ تو اسٹریٹ کرائم کی کتنی وارداتیں اب تک رونما ہو چکی ہیں؟ وہیکل چوری کی کتنی، وہ ڈیٹا آپ کے پاس ہوگا؟ وہیکل چوری جو ہے وہ میں نے آپ کو جیسے بتایا نا کہ اب تو کرائم میں کافی زیادہ اگر آپ دیکھیں تو مین چیز ہے 15 کی کال۔ اگر ہم اس کو پرسنٹیج کے لحاظ سے دیکھیں تو ان پہلے 5 ماہ میں تقریباً کوئی 32% جو ہے وہ کرائم کم ہوا ہے۔ ٹھیک ہے۔ مین چیز جو دیکھی جاتی ہے وہ تو یہ ہے کہ بھئی کرائم ہو رہا ہے اور اس کو جو ہم ریشو دیکھتے ہیں وہ ہے ہماری 15 کی کالز، کہ 15 کی کالز جو ہیں کرائم اگینسٹ پراپرٹی کی اس میں کتنی کمی آئی ہے۔ تو وہ ہم نے جو ڈیٹا کلیکٹ کیا ہے اپنے ان 5 ماہ کا تو اس میں تقریباً 32 to 33% جو ہے وہ 15 کی کالز ہمیں کم رسیو ہوئی ہیں۔ 15 اٹ کی مینس کہ کرائم ہمارا نیچے جو ہے وہ آیا ہے۔ 15 کی کال کم آنا، مقدمات کا اندراج کم ہونا، کیا یہ کرائم کی کمی کی پیشن گوئی کرتی ہے؟ ڈیفینیٹلی جی، جب کسی کے ساتھ کوئی انسیڈنٹ ہوتا ہے وہ سب سے پہلے جو ہے وہ کوئک رسپانس فورس کو ہمیں 15 کے تھرو ہی اطلاع کرتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ شہریوں کو پھر بھی شکایت رہتی ہے پولیس سے، ان کے مقدمہ درج نہیں کیا جاتے، ان کی داد رسی کے لیے کوئی پولیس اہلکار، پولیس آفیسر موجود نہیں ہوتے، ان کے لیے اب آپ کیا امینڈمنٹ کی ہے؟ فرنٹ ڈیسک بنانے کے ساتھ ساتھ اب میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ کمیونیکیشن آفیسر بھی موجود ہے، اگر کوئی سائل آتا ہے تو اس کو پراپر گائیڈ کیا جاتا ہے، تو وہ کمیونیکیشن آفیسر کی کیا کیا ڈیوٹیز ہیں؟ ہم تو جو ہے جی ہمارے سینئرز نے بہت زیادہ فیسیلیٹیٹ کیا ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ دن بدن پولیس جو ہے وہ بہتر سے بہترین کی طرف جو ہے وہ جا رہی ہے۔ پہلے بھی پولیس بہترین تھی لیکن اب جو ہے ود دا پیسج آف ٹائم ہم بہت زیادہ جو ہے وہ امپروومنٹ اس میں ہو رہی ہے۔ کمیونٹی گائیڈز جو ہیں وہ ہمارے پاس ہیں، فرنٹ ڈیسک تو پہلے ہی تھا۔ کمیونٹی گائیڈ پہ ہوتا یہ تھا کہ اگر کوئی اپلیکیشن لے کے آیا تو وہ صرف اپلیکیشن لے کے چلے جاتا ہوتا تھا اور اس کو نہیں پتہ لگتا ہوتا تھا کہ اس نے کیا کرنا ہے انٹل دین، جب تک کہ خود ان سے کانٹیکٹ نہیں کرتا تھا وہ آئی او جس کو اپلیکیشن مارک ہوئی ہے۔ لیکن کمیونٹی گائیڈ جو ہے وہ ان کو ریسیو کرتا ہے، ریسیو کر کے ان کی اپلیکیشن ان کی پٹ کرواتا ہے اور اس کے بعد پھر اس کنسرننگ آئی او کو جو ہے وہ جا کے ملواتا ہے اور ان کو بتاتا ہے کہ ان کا یہ ایشو ہے۔ بالکل، ڈیفنس بری پولیس اپنا کام بہتر انداز سے کرنے کے لیے کوشاں ہے اور سائلین کی داد رسی کو ممکن بنانے کے لیے فرنٹ ڈیسک بنانے کے ساتھ ساتھ اب کمیونیکیشن جو گائیڈ ہیں وہ بھی یہاں پر تعینات کر دیے گئے ہیں۔ جب بھی کسی سائل کو مشکل پیش آتی ہے تو وہ کمیونیکیشن گائیڈ کے پاس جاتا ہے، اس کا مسئلہ حل کیا جاتا ہے۔ اب ہم تھانہ ڈیفنس بی کے علاقے میں جائیں گے اور ڈیفنس بی کے جو ایس ایچ او نیر نثار ہیں اور ان کی ٹیم کے ساتھ دیکھیں گے کہ گشت کی صورتحال کو کیسے یقینی بنا رہے ہیں اور عوام کے جان و مال کو تحفظ دینے کے لیے کیا کردار ادا کر رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ڈیفنس
बी पुलिस के साथ हम सड़कों पर गश्त की सूरत हाल को यकीनी बनाने के साथ साथ आवाम पर नजर रखे हुए हैं और जराइम पेशा अफराद पर पुलिस खास तौर पर नजर जमाए हुए है कि शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए वो हम वक्त तैयार रहते हैं और सारा इक्विपमेंट उनके पास है, असला भी साथ है और वेपन हैंडलिंग किस तरह करनी है, फायरिंग किस तरह करनी है। जराइम पेशा अफराद को नकेल डालने के लिए जो जो रास्ते होते हैं वो पुलिस को बाखूबी उस पर अंदाज़ा भी है और उस पर अमल दरामद करने के लिए हम वक्त तैयार भी रहते हैं। और हम ये शहर की सूरत हाल को ख़ास तौर पर डिफेंस के पोश इलाके में जो क्रिमिनल्स या वारदातें करते हैं उनको बेनकाब करने के लिए हम सड़कों पर गश्त करते हैं और कोरोना SOPs पर नजर रखे हुए हैं। जो कोरोना SOPs की खिलाफवर्जी करता है डिफेंस बी पुलिस हरकत में आती है और ये तमाम तर इक़दामात अमल में लाए जा रहे हैं और डिफेंस बी पुलिस किस तरह शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए सड़कों पर गश्त कर रही है, डाकुओं को नजर रखे हुए है, वो सारी सूरत हाल हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। लम्हा ब लम्हा हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, आप देख सकते हैं कि पुलिस हमारे साथ थानेदार टीम के साथ कोरोना SOPs की खिलाफवर्जी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाती है और लॉकडाउन को यकीनी बनाना, SOPs की खिलाफवर्जी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाना ये पुलिस की जिम्मेदारी है। तो सब दुकानें बंद हो चुकी हैं 8 बजे के बाद, जिनको इस्तिस्ना है वो खुली रहेंगी, लेकिन जिनके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी, जिनको इजाज़त नहीं है कि वो दुकान खोल सके, उनके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। पुलिस, हम देख सकते हैं कि फेज 5 की एक मार्केट है वहां पर पहुंच चुकी है और जिन्होंने कोरोना SOPs की खिलाफवर्जी की है उनको हदायत दी जा रही है, अहकामात दिए जा रहे हैं कि अपनी दुकान को बंद कर दें, क्योंकि इनको इजाज़त नहीं है, जिसकी वजह से इनको मना किया जा रहा है और साथ ही साथ इनके खिलाफ मुकदमात का इंदराज भी अमल में लाया जाएगा। SHO से हम बात भी करेंगे और जानेंगे कि जो कोरोना SOPs की खिलाफवर्जी करता है उनके खिलाफ किन दफात के तहत मुकदमात का इंदराज अमल में लाया जाता है। लाइट्स मुकम्मल तौर पर बंद कर दी गई हैं, दुकान को बंद करने के हवाले से भी अहकामात जारी हो चुके हैं, लेकिन इनको वार्निंग दी जा रही है। सर, वार्निंग दी है, ये मुकदमे का इंदराज किया जाएगा? नहीं जी, इनका जो है वो टाइम ऑलमोस्ट थोड़ा सा है, इतने टाइम में जो है ये बंद कर देते हैं। इनको वार्निंग जो है वो हम देते हैं कि ज़रा बिफोर टाइम ये कर लिया। कौन कौन सी दुकानें खुली रखने की इजाज़त है, किन दुकानों को बंद करने की हुक्मनामा जारी हो चुका है? बेकरीज जो हैं वो 24 आवर्स के लिए हैं और स्मॉल ग्रॉसरी स्टोर्स जो हैं वो हैं। जो दूसरे स्टोर्स हैं उनमें जो बेकरी के सेक्शंस हैं वो 24 आवर्स। पुलिस की तरफ से कार्रवाइयां अमल में लाई जा रही हैं, कोरोना SOPs की खिलाफवर्जी करने वालों के खिलाफ तो कार्रवाइयां अमल में लाई जा रही हैं, लेकिन क्रिमिनल्स पर भी नजर रखे हुए हैं और नाकाबंदी भी लगाई जाती है ताकि शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जा सके। नाज़रीन, हमारे साथ रहिएगा। अब हम नाकाबंदी की तरफ भी जाएंगे और जो जो कोरोना SOPs की खिलाफवर्जी कर रहा है उस पर भी आपके सामने सारी तफसीलात रखेंगे। हमारे साथ रहिएगा। आप जाएं जी, आगे जाके देखें, आप भी जाएं जी। बिल्कुल, SHO साहब अपनी नफरी को अहकामात जारी कर रहे हैं कि जो दुकानें बंद रखने का कहा गया है वो बंद हैं या नहीं। पुलिस की तरफ से अहकामात जारी हो चुके हैं। SHO क्योंकि जिम्मेदार है और उसको तमाम तर तफसीलात से आगाह किया जाता है। SPs, DSPs, इवन के सारे अफसरान SHO से उसके काम के हवाले से मुतासिर भी होते हैं। अगर कोई अच्छा काम करता है तो उसको बार बार मौका दिया जाता है कि वो शहरियों के लिए पेश रहे, उसकी खिदमत में पेश रहे और आवाम की खिदमत में ही ये कामयाबी मिलती है। और पुलिसिंग नाम ही इसी का है कि हम अपनी हिफाजत को यकीनी बनाने के साथ साथ पुलिस के जो दरपेश मसाइल हैं उनका भी सिद्दे बाब करें। बहुत से जगहों पर हम देखते हैं कि इंडोर की बंदिश है कि इंडोर होटलिंग नहीं होगी, ना सिटिंग अरेंजमेंट है। तो हम देखते हैं कि वो समटाइम हम खिलाफवर्जी होते हुए भी देखते हैं, पुलिस हरकत में भी आती है। यहाँ पर हम देख रहे हैं डिफेंस बी में कि बड़े अच्छे इंतजामात किए गए हैं, इक़दामात को बरोए कार लाया जा रहा है, ला इम्प्लीमेंटेशन है और यहाँ पर सीटिंग बाहर है, आउटडोर सीटिंग है। क्या इस पर आप स्पेशली फोकस कर रहे हैं कि कोई कोरोना SOPs की खिलाफवर्जी ना करे और ये आपके अहकामात को जो हैं वो मान रहे हैं और बाहर बैठाया हुआ है ऑडियंस को? जी डेफिनेटली जी, हम लोग काफ़ी ज़्यादा इस पे फोकस कर रहे हैं और इनसे हम लोग काफ़ी मीटिंग्स हमारी हुई हैं और रेस्टोरेंट्स वालों को हमने
जो SOPs हैं उनका क्लियर जो है वो बताया है कि आपका सिर्फ और सिर्फ आउटडोर जो है उसकी परमिशन है, इंडोर के जो है वो बिल्कुल भी नहीं परमिशन है। बिल्कुल ठीक और इन्होंने इस बात को ऑन किया है और मैं कहता हूं कि ये लोग भी बहुत अच्छे लोग हैं कि जो हमारी बात को मानते भी हैं और बात मान के लोगों की जानों को खतरे में नहीं डालते। बिल्कुल ठीक है, लोगों की जानों को खतरे में ना डालने के हवाले से ही कोरोना SOPs पर अमल दरामद करवाया जा रहा है। और हम देखते हैं कि जो इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं खास तौर पर होटल इंतजामिया को, उसके मुताबिक उन्होंने आउटडोर सीटिंग का अरेंजमेंट किया हुआ है, इंडोर सीटिंग का अरेंजमेंट नहीं है। लेकिन बहुत से ऐसे होटल्स हैं जहां पर इंडोर होटलिंग और सीटिंग हो रही है, तो उस पर भी पुलिस को नजर रखने की जरूरत है। हम देखते हैं कि सारी मार्केट्स तो बंद कर दी गई है, लेकिन अब कोरोना SOPs के साथ साथ जराइम पेशा अफराद भी बाहर निकल आते हैं। जैसे ही रात होती है, सूरज ढलता है, तो हम क्रिमिनल्स को वारदातें करते हुए देखते हैं। पुलिस को अब आवाम के जान माल को तहफ़्फ़ुज़ बनाने के साथ साथ डकैतों को, चोरों को, क्रिमिनल्स को गिरफ्तार करना भी बेहद ज़रूरी हो चुका है। हम देखते हैं कि नाकाबंदी पर क्या सूरत हाल है, कितने मशकूक अफराद गिरफ्तार हो चुके हैं, कितने POs गिरफ्तार हो चुके हैं, इश्तिहारियों पर नज़र किस तरह रखे हुए हैं, ये सारी तफसीलात भी हम आपके सामने रखें। नाज़रीन, हम वतीन चौक पर मौजूद हैं। पोश इलाका है, डिफेंस B की हदूद है और शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए जहां पुलिस की गश्त की सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए थाने की पुलिस हरकत में आती है, दूसरी तरफ उनका एक विंग पुलिस रिस्पॉन्स यूनिट वो भी नाकाबंदी करके स्नैप चेकिंग करता है। तो ये स्नैप चेकिंग के लिए इन्होंने ये कॉन्स लगाई हैं रोड पर और मोटरसाइकिलों को चेक किया जाता है और इस दौरान SHO खुद इनकी मॉनिटरिंग करते हैं। गश्त की सूरत हाल को यकीनी बनाने के साथ साथ पुलिस मुलाजमीन, पुलिस रिस्पॉन्स यूनिट के मुलाजमीन किस तरह काम कर रहे हैं उन पर भी नजर रखे हुए हैं। ये मशकूक अफराद को रोका जाता है, वो आप देख रहे हैं कि चेकिंग किस तरह की जाती है, जामे तलाशी भी ली जाती है और कोई ऐसी चीज जो इलीगल है, गैर कानूनी तौर पर अपने पास रखी हुई है, उसमें मंशियात आ जाती है, उसमें असला आ जाता है और बहुत सी ऐसी चीजें जो गैर कानूनी एक्टिविटीज में मुलविस होती हैं, उनको चेक किया जाता है और उनको चेकिंग के बाद भेज दिया जाता है। अगर कोई चीज बरामद हो जाए तो उनके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाती है और उनको थाने के हवालात में बंद किया जाता है। तो ये तो चले गए हैं नाजरीन, लेकिन ये कुछ मोटरसाइकिलें पुलिस मुलाजमीन के ज़ेर इस्तेमाल हैं। इनके लिए ना ही पेट्रोल है, ना ही सरकारी मोटरसाइकिल है, लेकिन इन्होंने चेक आवाम को ज़रूर करना है। बहुत सी ऐसी मोटरसाइकिलें हैं पुलिस के ज़ेर इस्तेमाल जिनकी नंबर प्लेट्स भी नहीं है। थाने में खड़ी मोटरसाइकिलों को इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन हमें ये भी बात SHO साहब से करेंगे, उनके सामने रखेंगे कि पुलिस मुलाजमीन को वसाइल की शदीद कमी है। क्यों नहीं हम इनकी आवाज़ बनते? क्योंकि इन्होंने जामे तलाशी लेने के साथ साथ क्रिमिनल्स पर नजर रखना है, उनका ताकुब करना है, गिरफ्तारी अमल में लानी है। लेकिन जब तक हम अपने पुलिस मुलाजमीन को तहफ़्फ़ुज़ नहीं देंगे, वसाइल नहीं देंगे, तो यकीनन उनका मोराल डाउन होता है। तो वो कार्रवाइयाँ करते करते खुद ऐसी गलती कर बैठते हैं कि फिर वो खुमियाजा भुगतते हैं, तो उनको मुअत्तल भी कर दिया जाता है। SHO साहब चेकिंग कर रहे हैं, ये नंबर प्लेट नहीं लगा हुआ मोटरसाइकिल को, तो शहरी को रोका हुआ है, उसकी चेकिंग की जा रही है। सर, ये बगैर नंबर प्लेट मोटरसाइकिलों को भी रोका जा रहा है, स्नैप चेकिंग को आप चेक भी कर रहे हैं। स्नैप चेकिंग का मेन हमारा जो है ना जी, वो यही हम फोकस करते हैं कि जो मशकूक बाइक्स हैं, मशकूक लड़के हैं जो, और स्पेशली उन लोगों को चेक किया जाता है कि अगर किसी भी जगह पे इंसिडेंट में, वारदात में अगर 1 to 5 यूज हुआ है तो इनको डायरेक्शन होती है कि ये ज़्यादा 1 to 5 की स्नैप उनको उसको चेक करें। बिल्कुल। और अगर 70 किसी जगह पे यूज हो रही है तो ये फिर 70 को ज़्यादा यूज करते हैं। बिल्कुल ठीक है। सर, ये बगैर नंबर प्लेट मोटरसाइकिल, बगैर नंबर प्लेट के बाइक्स जो होती हैं, इन्हें हम जो है वो थाने शिफ्ट करवा देते हैं, ये बंद हो जाती हैं। जब ये नंबर प्लेट लेके आएंगे तो फिर उसके बाद जो है वो कोर्ट से ये इनको रिलीफ मिलेगा। सर, मोटरसाइकिलों को तो हम रोक लेते हैं, लेकिन आजकल क्रिमिनल्स बड़े, हम कहते हैं कि पुलिस से एक हाथ आगे सोचते हैं जी। वो बड़ी गाड़ियों का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया उन्होंने। उसमें वो मंशियात की सप्लाई भी देते हैं, शराब की सप्लाई भी देते हैं और इवन के ब्रोथल हाउस भी गाड़ियों में चल रहे हैं। लड़कियों को दिखाया जाता है, फिर उनको हम देखते हैं कि बरगला कर फिर पैसे बटोरे जाते हैं शहरियों से।
تو اس طرح کی کارروائیاں بھی چل رہی ہیں، آپ کی نظر میں کوئی ایسی کارروائی گزری ہے ڈیفینس میں؟ دیکھیے جی، یہ تو ایک جو گاڑیوں میں آپ نے ذکر کیا ہے کہ کچھ بروتھل ہاؤس کا، تو وہ کوئی ایسا ممکن نہیں ہے، لیکن کیونکہ فیملیز ہوتی ہیں، ہم فیملیز کو زیادہ ڈسٹرب نہیں کرتے اور نہ ہم کرنا چاہتے ہیں۔ ہم ان گاڑیوں کو زیادہ چیک کرتے ہیں جو گاڑیاں زیادہ جس میں آدمی ہوں، لڑکے ہوں، ینگ ہوں، ان کو ہم زیادہ چیک کرتے ہیں، کیونکہ ہمارا جو سیف سٹی پروجیکٹ ہے اس سے ہمیں کافی مدد ملتی ہے۔ بڑی گاڑیاں جو خاص کر ہیں کہ اگر اس پہ کوئی فیک نمبر پلیٹ ہے، وہ اسی وقت ہمیں آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں اور ہم اسے راؤنڈ اپ کر کے اس کے خلاف کارروائی کرتے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے سر، یہ موٹر سائیکل بھی بغیر نمبر پلیٹ ہے، یہ موٹر سائیکل بھی بغیر نمبر پلیٹ ہے، یہ موٹر سائیکل بھی بغیر نمبر پلیٹ ہے، یہ بھی بغیر نمبر پلیٹ ہے، ساری موٹر سائیکلیں بغیر نمبر پلیٹ ڈیفینس میں، اور وارداتیں تو پھر ہوں گی۔ یہ ڈائریکشنز جو ہیں جی، بڑی ایفرٹس ہیں ایس پی صاحب کینٹ کی، اور ڈائریکشنز جو ہیں وہ ڈی اے جی صاحب آپریشنز کی ہیں، اسپیشلی ان بائک کو چیک کرنے کے حوالے سے۔ اور ہم لوگ جو یہ ویک منا رہے ہیں ڈیفینس بی پی ایس کا، وہ ہم نے یہ والا ویک جو ہے وہ کرائم فری ویک بنایا ہے، بالکل، اور اس کا ریکارڈ جو ہے وہ آپ اگر چیک کرنا چاہتے ہیں تو آپ اسے چھوڑ دیے سب کو، 15 نہیں، یہ بند ہو رہی ہے، سب کو چھوڑ دیے، یہ بھی بند ہوگی، یہ بھی بند ہوگی، یہ بھی بند ہو رہی ہے، ابھی بند ہو رہی ہے موٹر سائیکل بیٹا، ابھی بند ہوگی یہ دونوں بائکس بند کروا دی۔ سر یہ چیکنگ کا جو سلسلہ شروع کیا ہوا ہے، اس کے فوائد کیا نکل رہے ہیں؟ اس کا سب سے بڑا جو ہے فائدہ وہ میں آپ کو بتاؤں جی، ڈیفینس بی پی ایس میں ہم یہ آج کے دن کرائم فری ویک بنا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کا ثبوت جو ہے وہ 15 کی کالز ہیں۔ ٹھیک ہے، اللہ رب العزت کا بڑا کرم ہے ہم پہ، افسران کی جو ڈائریکشنز ہیں ایس پی صاحب کینٹ کی اور ڈی اے جی صاحب آپریشنز کی، اس سے آپ یہ دیکھ لیں کہ ڈیفینس بی میں پچھلے ایک ویک میں نہ کوئی رابری کی کال ہے، نہ کوئی بائک تھیفٹ کی کال ہے، نہ کوئی الحمدللہ سنیچنگ کی کال۔ سر جی، نفری کی شدید کمی کے باوجود کرمنلز بھاگے ہوئے ہیں، ڈیفینس بی پولیس کیا اتنی دلیر ہے کہ وہ کرمنلز کو دھمکا کر علاقوں سے غائب کر بیٹھی ہے، اور ہمارے پاس نفری کی شدید شارٹیج ہے؟ ڈیفینیٹلی جی، ہمارے عزائم بھی بہت بلند ہیں، اور بڑا کلیئر میسج ہے کرمنلز کے لیے کہ ان کے لیے اس جگہ پہ، اب اس ایریے میں ان کے لیے کوئی جگہ بھی نہیں ہے، کوئی جگہ نہیں ہے، جہاں پہ وہ نظر آئیں گے ان کے خلاف ہم کریک ڈاؤن کر رہے ہیں۔ پولیس حرکت میں آ چکی ہے، کرمنلز پر نظر رکھنے کے ساتھ ساتھ ان کو گرفتار کرنے کے لیے ٹیمیں بھی تشکیل دی جا چکی ہیں، اور ایک ہفتے میں کوئی رابری کی کال تھانہ ڈیفینس بی کی حدود میں پیش نہیں آئی۔ یقیناً کرائم کی بڑھتی شرح کو دیکھ کر، ڈیفینس بی کی کارکردگی کو دیکھ کر ہم باقی برائیاں بھول جاتے ہیں، لیکن اس پر ایک اہم بات یہ بھی میں رکھوں گا کہ شدید نفری کے باعث، کمی کی شدید نفری کے باعث ان کو مسائل کا سامنا بھی ہے۔ اگر نفری کی شدید کمی کو پورا کرتے ہوئے ان کی نفری کی تعداد میں اضافہ کر دیا جائے تو یقیناً جو چوری کی بڑھتی وارداتیں ہیں ان پر بھی کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ ڈیفینس بی پولیس کے ساتھ ہم مختلف ناکہ بندی پوائنٹس پر جائیں گے اور دیکھیں گے کہ سارے معاملات کو کس طرح دیکھا جاتا ہے پولیس کی طرف سے۔ عوام کے جان و مال کو تحفظ دینا پولیس کی اولین ذمہ داری ہے، اور جرائم پیشہ افراد پر نظر رکھنا ان کا کام ہے۔ اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ ناکہ بندی پر کس طرح یہ چیکنگ کرتے ہیں، چیکنگ کا معیار کیا ہے، پولیس اہلکار کو کیا کیا بتایا جاتا ہے چیکنگ کے دوران، یہ ساری باتیں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ایس ایچ او صاحب سے بھی بات کریں گے، لیکن میں آپ کو سب سے پہلے بتاتا چلوں کہ ایک کانسٹیبل کس طرح سارے معاملات کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ ایک گن پوائنٹ پر وہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسلح اہلکار موجود ہے، اور مسلح اہلکار نے سارا سیکیورٹی کے حوالے سے دیکھنا ہے۔ پھر یہ ایک آپ اہلکار دیکھ رہے ہیں جو فرنٹ پر ہے، اور فرنٹ پر ہونے کی وجہ سے اس نے بلٹ پروف جیکٹ بھی پہن رکھی ہے، ہیلمٹ بھی پہنا ہوا ہے، اور ساتھ ہی اس نے اپنی حفاظت کے لیے، عوام کی حفاظت کے لیے پسٹل بھی تان رکھا ہے۔ اور یہ پولیس ملازمین صرف عوام کے جان و مال کو تحفظ دینے کے لیے سڑکوں پر اور گلی محلوں پر ہمیں نظر آتے ہیں۔
पुलिस को वसाइल दिए जाएं तो यकीनन जराइम पेशा अफराद को दबोचा जा सकता है, उनको पकड़ा जा सकता है, उनके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जा सकती हैं। लेकिन अफसरान बाला की तरफ से वसाइल की शदीद कमी की वजह से यहाँ पर हम देखते हैं कि पुलिस मुलाजमीन मसाइल से दो चार हैं। मसाइल पर भी बात करेंगे, वसाइल पर भी बात करेंगे। हम आपको बाकायदा तौर पर सारे मनाजिर आज दिखाएंगे कि क्या क्या इनको मसाइल दरपेश हैं, क्या क्या वसाइल इनके पास होंगे तो बेहतर काम हो सकता है। तो ये डिलीवरी मैन को भी चेक कर रहे हैं, आम शहरियों को भी चेक कर रहे हैं, गाड़ियों को भी चेक कर रहे हैं, मोटरसाइकिलों को भी चेक कर रहे हैं। बैरियर लगा हुआ है और एसएचओ अपनी निगरानी में गाड़ी की चेकिंग को यकीनी बना रहे हैं कि गाड़ी से कोई ऐसी चीज़ तो बरामद ना हो जाए जो इल्लीगल है। तो अगर इलीगल एक्टिविटीज़ में मुलविस कोई शख्स पाया जाता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाती है। बैरियर के पास भी एक मुसल्लह एहलकार मौजूद है और एसएचओ साहब और मुहाफिज एहलकार यहाँ पर हमें नज़र आ रहे हैं। एसएचओ साहब से हम बात करेंगे। सर जी, सबसे पहले तो मैं वसाइल की बात कर लूँ। पुलिस मुलाजमीन की तादाद तो कम है ही है, लेकिन हमारे पास मोटरसाइकिलों की तादाद भी इंतहाई कम है, बल्कि ना होने के बराबर है। जितने भी मुहाफिज एहलकार मैं देख रहा हूँ, सिवाय सरकारी गाड़ी के, हम मुहाफिज एहलकार के ज़रिए इस्तेमाल गाड़ी भी, मोटरसाइकिल भी प्राइवेट देख रहे हैं। क्या महकमे ने मोटरसाइकिल दी नहीं हुई या ख़राब होने की वजह से थाने में बंद पड़ी है? नहीं, कुछ जो है जी आपको नज़र आ रहे होंगे लड़के जो हैं ये सरकारी बाइक्स पे ही होंगे, क्योंकि एरिया बहुत बड़ा है हमारा। और बाकी जो है वो ये जब इनकी ड्यूटी ख़त्म होती है उस वक्त ये यूज़ करते हैं। हमारे पास सरकारी बाइक्स हैं और ये मोस्टली सरकारी नज़र नहीं आ रही सर। नहीं, वो दूसरी साइड पे हैं हमारे, मतलब सबके पास होनी चाहिए। सबके पास डिसिप्लिन फोर्स है, यूनिफॉर्म फोर्स है और पब्लिक के साथ बराह रास्त राब्ता भी है, तो फुली इक्विप्ड होंगे, वसाइल दस्तयाब होंगे तो यकीनी तौर पर कारकर्दगी में भी निखार पैदा होगा। अगर हम वसाइल ही नहीं देंगे तो कारकर्दगी फिर मुतासिर होती है वक्त के साथ साथ। आपकी बात ठीक है, लेकिन अब डॉल्फिन के बाद जो है वो काफ़ी ज़्यादा बाइक्स का और हमारे राइडर्स का जो है वो थोड़ा सा चेंज हो गया है। अब जो है वो ये जितने भी जवान आपको नज़र आ रहे होंगे या बाकी हैं, ये पिकेट्स पे जब जाते हैं और स्नैप चेकिंग के लिए जब जाते हैं तो ये अपनी फिर बाइक्स यूज़ करते हैं, अपनी ज़ाती मोटरसाइकिलें इस्तेमाल करते हैं, अपनी ज़ाती मोटरसाइकिलें इस्तेमाल करते हैं, लेकिन काम महकमे के लिए करते हैं, नौकरी सरकार के लिए करते हैं, आवाम के लिए करते हैं। जब सरकार ही तमाम तर वसाइल से महरूम रखेगी तो फिर ये जो करप्शन के केसेस सामने आते हैं, मुहाफिज एहलकार ने फलां से 200 ले लिया, 1000 ले लिया, 500 ले लिया, जहाँ पे जितने पैसे बटोर सकते हैं फिर पुलिस मुलाजमीन पर इल्ज़ामात भी लगते हैं। वसाइल की शदीद कमी की वजह से फिर इल्ज़ामात लगते हैं, फिर इन्हीं पुलिस मुलाजमीन के खिलाफ कार्रवाई भी अमल में लाई जाती है, इनके खिलाफ रिपोर्ट भी बनाई जाती है, फिर प्रमोशंस के भी बड़े मामलात होते हैं। तो अफसरान को इस पर भी तवज्जो देने की ज़रूरत है, सोचने की ज़रूरत है कि अगर हम पुलिस एहलकार को तमाम तर वसाइल से नवाज देंगे तो ये जो छोटे मोटे केसेस लेन देन के सामने आते हैं तो वो नहीं सामने आएंगे। तो एसएचओ साहब से भी बात करते हैं। सर, ये मैं बात दुरुस्त कर रहा हूँ या आपको बस अफसाना ही लग रहा है कि ये पूरा होना ही नहीं है, कभी वसाइल की शदीद कमी रहेगी? नहीं, वसाइल देखें जी, अब पहले से तो हम लोग बहुत बेहतर हैं। और रही बात ये जो आपने शिकायत के हवाले से कही है, तो कोई भी ऐसा डिपार्टमेंट नहीं है कि जिसने इतनी ज़्यादा अपनी जानों का नजराना जो है वो दिया हो। बिलाशुबा महकमा हमारे शोहदा बहुत ज़्यादा हैं। अगर एक जो है वो चीज़ को देखकर हम अपनी बाकी कारकर्दगी को और बाकी जो पहलू हैं उनको हम छोड़ दें तो ये बड़ी अजीब सी बात है। अच्छे बड़े लोग है महकमा पुलिस शहादतों में, लड़ने में, और कमी की वजह से ही मैं समझता हूँ कि ये शहादतें और जानें ज़ाया हो रही हैं। अगर वसाइल की वाफर मिकदार हो, वाफर दस्तयाबी हो तो यकीनी तौर पर जो जानें ज़ाया हो रही हैं उनको बचाया जा सकता है, उनके प्यारे अपने वालिदैन के साथ ज़िंदगी गुजार सकते हैं। ये भी हर्डल्स हैं। अगर वसाइल की दस्तयाबी हो तो ये मामलात बेहतर हो सकते हैं। वसाइल जो हैं जी वो पहले से तो बहुत बेहतर हैं। वसाइल दिन ब दिन बेहतर हो रहे हैं और हो चुके हैं। अब जो है वो अगर आप इनको देखें, ड्यूटी आवर्स का बहुत ज़्यादा इशू होता था। ठीक है, ड्यूटी आवर्स वो कहते होते थे कि जी हमें 24 आवर्स हमारी ड्यूटी है। वो तो आपके लिए अच्छी बात है ना कि आपको हफ्तावार छुट्टी मिल रही है। ट्रिपल सवारी, अगर आप डबल सवारी, मास्क का इस्तेमाल नहीं, बगैर नंबर प्लेट, कब तक? ये देखें जी, ये बहुत सी चीज़ें हैं कि जो हम इनको अवेयर करते हैं
ہم اپنے اینڈ پہ ایفرٹس کر رہے ہیں, لیکن میری ریکویسٹ ہے عوام سے کہ وہ بھی خدا را ان چیزوں کو ذرا تھوڑا سا سیریس لیں. آپ نے ماسک نہیں پہنا ہوا؟ بائک پہ ماسک نہیں پہننا؟ کیوں نہیں پہننا؟ پہننا ہے. کیوں نہیں رکھا ہوا ماسک پاس؟ کہاں ہے ماسک؟ پہنو. ماسک پاکٹ میں رکھے ہوئے ہیں اور منہ کو ویسے ہی کھلا چھوڑا ہوا ہے. بائک پہ تو ماسک کا استعمال بنتا ہے, کیوں نہیں بنتا؟ چلیں, یہ اچھا کام کیا ہے. تو اب آپ ٹرپل سواری ہے, 3 بندے بیٹھ سکتے ہیں, پھر حادثے کا سبب بنتے ہیں. حادثے کا سبب بنتے ہیں پھر آپ. ہم فوڈ اسٹریٹ آئے تھے, میری گاڑی پیچھے کھڑی ہے. کدھر کھڑی ہے؟ اپ ٹاؤن کے پاس کھڑی ہے. میں فیملی کے ساتھ آیا تھا, تو ابھی ہم ویسے فوڈ اسٹریٹ آئے تھے دوست کے ساتھ. فیملی کے ساتھ ادھر آئے ہیں گاڑی پہ, یہاں پہ دوستوں کے ساتھ موٹر سائیکل پہ؟ چھوڑا ہے ہاں, تو دوست کے ساتھ ہی آئے. تو ٹرپل سواری کرنی چاہیے. نہیں کریں. تو آپ کہیں کہ میں نے غلط کام کیا, اب نہیں کروں گا. ہاں, میں نہیں کروں گا انشاءاللہ, نہیں کروں گا انشاءاللہ. بالکل ٹھیک ہے, نہیں کریں گے. اور سر یہ اسی کو یقینی بنانا, جانوں کا ضیاع ہو رہا ہے, ٹریفک حادثات سب سے زیادہ ہو رہے ہیں. تو آج صبح بھی بڑا افسوسناک واقعہ پیش آیا, میاں بیوی بچے جاں باک ہو گئے ٹریفک حادثے میں. یہ بھی ٹرپل سواری ہے, حادثے کا سبب بنتی ہے. شو بازی میں آ تو جاتے ہیں موٹر سائیکل پہ, تیز رفتار بھی. تو ان کو سمجھانے کے لیے پولیس کیا اویئرنیس کر رہی ہے؟ ان کے لیے ہم لوگ ان کو وارن کرتے ہیں, جو اس طرح کے رائڈرز ہوتے ہیں جو انڈر ایج ہوتے ہیں, بائکس جو ہیں وہ نارملی ایسے جو بچے ہوتے ہیں ان لوگوں کو مطلب ان کے پیرنٹس تک جو ہے وہ کیا جاتا ہے. سر محافظ اہلکاروں سے بات کر لوں میں؟ جی آپ کریں, آپ کریں. السلام علیکم بھائی, کیا چیکنگ کرتے ہیں آپ؟ موٹر سائیکل وغیرہ چیک کرتے ہیں جو واردات کے حوالے سے. اچھا, اپلائڈ فار 125 میں واردات زیادہ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, آپ بھی ادھر آئیں بھائی. اس سلسلے میں 125 کو زیادہ چیک کرتے ہیں. وارداتوں کو روکنے کے لیے موٹر سائیکلوں کو چیک کیا جا رہا ہے. چیک کیا جا. کتنی موٹر سائیکلیں چیک کی ہیں آپ نے؟ تقریباً 250-300 موٹر سائیکل. پورے دن میں 250-300 موٹر سائیکلیں چیک؟ ایک محافظ بیئر کرتا ہے. ایک محافظ 250-300 موٹر سائیکلیں چیک کرتا ہے. آپ بھی 250 سے 300 کے قریب موٹر سائیکلیں چیک؟ بالکل جی, اپنا پورے دن میں ہم 1500-1800 بائکس جو ہے نا یہ پورے تھانے میں, لیکن ہر بیٹ کا اپنا اپنا حساب ہوتا ہے. ہم ایس ایچ او صاحب سے میں نے ریکویسٹ کی ہے کہ سرکاری موٹر سائیکلیں دی جائیں. تو آپ کے پاس سرکاری موٹر سائیکل ہے کہ ذاتی موٹر سائیکل ہے؟ سر سرکاری بھی ہیں, لیکن ذاتی بھی ہیں, کسی کے پاس سرکاری ہیں, کسی کے پاس ذاتی ہیں. کسی کے پاس ذاتی ہیں. آپ ذاتی استعمال کر رہے ہیں کہ تھانے کی استعمال کر رہے ہیں؟ اپنی کر رہے ہیں. پیٹرول کون دیتا ہے ذاتی موٹر سائیکل کا؟ پیٹرول اپنا سرکار سے دے. سرکار نہیں دیتی. سرکار نے اگر موٹر سائیکل نہیں دی ہوئی تو پیٹرول کیوں دے گی؟ آپ ذاتی موٹر سائیکل استعمال کر رہے ہیں؟ جی ذاتی موٹر سائیکل. ہم نے تو یہی دیکھا ہے کہ آپ ذاتی موٹر سائیکل استعمال کر رہے ہیں. اور ڈی ایچ اے والوں کی بھی ہیں, دوسری بھی ہیں. ٹھیک ہے, ان کی تھوڑی سی مینٹیننس. تو پیٹرول کون دیتا ہے؟ پیٹرول ملتا ہے. پیٹرول کتنا ملتا ہے؟ یہ اپنا 4 لیٹر ڈیلی کا. 4 لیٹر ڈیلی کا. جس طرح انہوں نے جواب دیا سوچ کے مجھے لگتا ہے کہ آپ نے کبھی ڈلوایا نہیں سرکار کی طرف سے. آپ نے پلے سے ڈلوایا, اس لیے آپ کوئی لیٹر کے سے زیادہ نہیں ڈلوا سکیں گے. نہیں سر, وہ 4 لیٹر ملتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. ڈسپلن فورس ہے. جی سر, تمام تر وسائل دینے چاہیے آپ کو. آپ سرکار کی نوکری کر رہے ہیں. جی ٹھیک ہے, ایسے ہی ہے. جی ایسے. تو وسائل آپ کو دستیاب ہونے چاہیے. موٹر سائیکل سرکاری مل جائے, کوئی حرج تو نہیں ہے. نہیں. پیٹرول وافر ہو, حرج تو نہیں ہے. یہ ساری چیزیں آپ کو ملیں گی تو کام بہتر ہوگا یا فرق ہو جائے گا؟ بہتر ہوگا. کیا کن چیزوں سے بہتر ہو سکتا ہے وہ بتائیے گا ذرا. جی یہی چیزیں جو آپ نے مینشن کی ہیں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ بھی وہ ہمارے آفیسرز کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. ہمارے ہاسپٹلز کا ایشو ہے, ٹھیک ہے. یہ اس کو ایسے کچھ ایک دو اور معاملات وہ کر رہے ہیں, انشاءاللہ ہو جائے گا. بہت بیٹر ہو گیا, آگے سے بہت بیٹر ہو گیا. بالکل. یہ چھوٹے ملازمین کی داد رسی بھی ضروری ہے. افسران کی طرف سے احکامات تو جاری کر دیے جاتے ہیں کہ عوام کی داد رسی کو یقینی بنایا جائے, لیکن دوسری طرف پولیس ملازمین کو بھی مسائل ہیں. ان کو بھی وسائل کی عدم دستیابی کی وجہ سے کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو ایس ایچ او صاحب کے نوٹس میں ہے اور افسران کے نوٹس میں بھی لانا میں مناسب سمجھوں گا کہ ان کے لیے بہترین اقدامات عمل میں لائے جائیں تاکہ کرائم فری سٹی بنایا جا سکے. سر, انہوں نے تو اپنے مسائل سے آگاہ کر دیا. ایک ایس ایچ او کو کیا مسائل درپیش ہوتے ہیں اگر چھٹی کے علاوہ, کیونکہ چھٹی تو اب حل ہو گیا مسئلہ کہ ویکلی آف ملنا شروع ہو گئی, 8 گھنٹے کی ڈیوٹی ہو گئی ہے, لیکن ایس ایچ او 24 گھنٹے آن لائن رہتا ہے. گھر والوں کو بھی ٹائم دینا پڑتا ہے, تو وہ پھر کیسے مینیج کرتے ہیں؟ یہ مینیج ہی کرنا پڑتا ہے جی. اس میں
لیکن یہ ہے کہ اب چونکہ ویکلی ریسٹ بھی ہے اور ڈیوٹی آورز جو ہیں وہ ایک سجیشن جو ہے وہ یہ تھا کہ آپ مطلب اس پہ امپلیمنٹیشن بھی ہو رہا ہے کہ اب رات 12 بجے جو ہے جہاں پہ ضرورت ہوتی ہے ہینیس کالز یا باقی تو وی آر باؤنڈ ٹو گو دیئر. بالکل ٹھیک ہے. پولیس تیار ہے, ہمہ وقت تیار رہتی ہے اور فیملی کو ٹائم بھی دینا ہے, لیکن عوام کے جان و مال کو تحفظ بھی دینا ہے. افسران کی جو ڈیوٹیز ہیں, جو احکامات ہیں, وہ بھی پوری کرنی ہے. تو یہ سارے معاملات کو ایسے انداز سے تھانہ ڈیفنس بھی لے کر چل رہا ہے. لیکن تمام تر وسائل سے اگر ان کو دستیابی کی یقینی بنا دی جائے, وسائل کی دستیابی کو یقینی بنایا جائے, تو یقینی طور پر حالات یکسر تبدیل نظر آئیں گے. تو ناظرین, آپ دیکھ رہے تھے پروگرام تھانے دار, اور تمام تر پولیس کے مسائل کے ساتھ ساتھ ہم نے عوام کے مسائل سے بھی آپ کو آگاہ کیا, اور پولیس ورکنگ کس طرح کر رہی ہے, یہ سب کچھ کس طرح عمل میں لایا جاتا ہے, آپ کو عملی طور پر اس کا مظاہرہ بھی دکھایا. کیونکہ جگہ جگہ ناکہ بندی لگانے کے ساتھ ساتھ کرمنلز پر نظر رکھنے کے ساتھ ساتھ SOPs کی خلاف ورزی کرنے والوں پر بھی مقدمات کا اندراج عمل میں لایا گیا ہے. اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.